वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले बात कर रहे थे फिरदौस शमीम नकवी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान के हवाले से उमर अयूब साहब ने बात की। उन्होंने कहा कि उनको धमकाया जा रहा है, इस्तीफों के मामले पर धमकियां दी जा रही हैं, इस सिलसिले को बंद किया जाना चाहिए। नकवी साहब की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जैसे 26वीं आईनी तरामीम के हवाले से उस टाइम भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान को जो है वो इसी तरह से धमकियां दी जा रही थी, वोट के लिए कायल किया जा रहा था, धमकाया जा रहा था। अभी भी वो सिलसिला जारी है। मजीद उन्हीं से जो है वो मजीद जानते हैं। जी नकवी साहब। नहीं, सिर्फ उनके नहीं कि एमएनएस के ऊपर है। जो लोग जख्मी भी हुए थे 26 नवंबर को, उनसे ये लिखवाया जा रहा है, ये कहलवाया जा रहा है कि हम एक्सीडेंट में जख्मी हुए, हम वहां मौजूद नहीं थे, हमें चोट वैसे ही लग गई। तो ये इस मुल्क में दिस इज फाशिज्म, टायरनी, खौफ के जरिए हुकूमत की जा रही है। आपका पी का ऑर्डिनेंस, ये सारी चीजें जो हैं ये किसी तरीके से इस मुल्क की इज्जत अफजाई तो नहीं हो रही। इस मुल्क को लॉ बनाना रिपब्लिक हम हो गए, हाइब्रिड रिजीम है और इसके नताइज अच्छे नहीं होंगे। हमें अपने रास्ते तब्दील करने चाहिए। अच्छा शमीम साहब, अभी मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक मौलाना साहब जो हैं वो एमकेएम के साथ भी मुलाकात करके हटे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ माजी में भी मुलाकातें होती रहीं 26 तरमीम के हवाले से। अभी मौजूदा सिचुएशन के मुताबिक अगर देखें तो मौलाना साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी जानिब एमकेएम जो है उसको कायल करने की कोशिश की जा रही है कि हमारे लिए हेल्प आउट किया जाए मौलाना साहब की जानिब से। तो क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौलाना फजलुर रहमान साहब या एमकेएम को साथ लेके हुकूमत के खिलाफ कोई जो है वो एक्शन ले सकते हैं? हमदा साहब, पाकिस्तान की कुछ जमातों के ऊपर छाप लगी हुई है। छाप किसकी लगी हुई है कि हिज मास्टर्स वॉइस, हु इज द मास्टर, ही इज द मास्टर। आप उसमें कहते हैं पाकिस्तान के अंदर सबसे पहले जिसका लिया जाता है सबसे बड़ी सियासी जमात, उसको जो टैक्स पेयर फंड कर दे, ये वो लोग हमेशा वही करेंगे जो उनको हुक्म मिलेगा। अगर उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि आप शहबाज शरीफ साहब उससे छुटकारा हासिल करना है तो एमकेएम भी रास्ता छोड़ दे, उनका साथ छोड़ देगी। पीपल्स पार्टी भी किसी बहाने से निकल आएगी, फिर वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होगा, वो फारिग हो जाएंगे, फिर जो उनका अगला प्लान होगा उस पर इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। शायद उनके प्लान में यही हो कि जी अभी जो है 1.5 साल भर गुजारा नवाज शरीफ के शहबाज शरीफ ने, और इसके बाद अगला 1 साल गुजरवा देंगे जरदारी के बिलावल को। अच्छा नकवी साहब, इसपे अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से पीछे हट जाती है तो उस पे फिर इस पे बिलावल भुट्टो साहब जो हैं उनके चांसेस किस तरह से बनेंगे विदाउट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज? नहीं, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ ही मिलकर बनेगी, इसके अलावा नहीं बनेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक असूली फैसला किया है, हमने ये सियासत नहीं करनी। लेकिन अगर वो शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस के लिए जाते हैं तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज साथ में खड़ी रहेगी बिलावल साहब के? तो वो पहले ही सेटलमेंट हो जाएगा। ये तो सिर्फ दिखाया जा रहा है कि जो अगर आपने नहीं बात मानी तो हम ये कर सकते हैं। अच्छा नकवी साहब, दूसरी जानिब अवाम के ऊपर मजीद बोझ जो है वो पड़ता हुआ नजर आ रहा है। एक तो ये सियासी लड़ाई सबके सामने है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इसको अब खत्म करने के लिए आगे बढ़ रही है, वो मामला तो ज़ेरे गौर आ रहा है। दूसरी जानिब इसमें ओगरा की जानिब से गैस की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी और इसमें 1738 रुपए कीमत 35 पैसे फी BTU मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी गई। इससे पहले हमने देखा कि पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ, बिजली के बिलों में इजाफा हुआ, और दूसरी जानिब जो है वो पाकिस्तान मुस्तहकम नहीं है लेकिन पंजाब में जो है वो आपने देखा पार्लियामेंटेरियंस हों, स्पीकर हों, उनकी तनख्वाहों में 2 गुना से भी ज्यादा इजाफा कर दिया गया। 526%। बात यह है कि वो या
یہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے. سوئی گیس کے پیسے بڑھا دینا, پیٹرول کی قیمت بڑھا دینا, اسے کہ یا تو عوام کو سمجھا دیں کہ جو گیس پاکستان میں نکلتی ہے وہ گیس کیسے مہنگی ہو گئی, اس کے پیسے کیسے بڑھ گئے. ایل این جی کی کیا قیمتیں بڑھی ہیں اتنی کہ آپ کو جو ایل این جی کا کمپوننٹ ہے اور ویٹڈ ایوریج کے لحاظ سے آپ کو گیس کے بڑھانی پڑ رہی ہیں قیمتیں, اور اگر ایل این جی کی قیمتیں کم ہوں گی تو آپ کم کر دیں گے, تو ایل این جی کا کتنا حصہ ہے پاکستان کی گیس سپلائی میں. تو یہ ساری چیزوں کا حکومت ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. گڈ گورننس کی ایک شرط ٹرانسپیرنسی بھی ہے. ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں تو یہ چیزیں آتی ہیں. اسمبلی میں ڈسکس کیوں نہیں ہوا کہ ہم قیمت بڑھائی نہیں جا رہے ہیں, پارلیمان کو عزت کیوں نہیں دے رہے, یہ ساری چیزیں پارلیمان کے باہر کیوں ہو رہی ہیں. ہم پہ تو تنقید ہوتی تھی کہ پارلیمان کو عزت نہیں دی. دیکھیے ہم پہ تنقید ہوئی, صحیح ہوئی بھائی, جس بات پہ آپ ہمیں تنقید کر رہے ہیں کم سے کم وہ عمل آپ خود تو نہ کریں. آپ بڑے بڑے امپورٹنٹ بل جو ہیں پریزیڈنشل آرڈیننس سے لا رہے ہیں, ہم پہ بڑی تنقید کرتے تھے کیوں لائے بھائی. تو they do not know how to walk the talk. یہ اپنی ایک دم 525% کو بھی ڈسکس تو اسمبلی میں ہی ہونا چاہیے تھا. ہفتہ 2 ہفتے ڈیبیٹ ہوتی, ممبران ووٹ کرتے, سارے عوام کو نظر آتا کہ جی یہ جو 380 کا عوام ہے پنجاب اسمبلی کے, اس میں سے کتنے لوگ یہ چاہتے کہ جب غریب عوام پس رہے ہیں تو ان کی تنخواہیں اتنی بڑھا دی جائے. اور ابھی تو یہ پوری چیزیں نہیں بتائی, ابھی تو یہ نہیں بتایا سیشن اٹینڈ کرنے کا چارج کتنا بڑھا دیا, اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ اٹینڈ کرنے کا چارج کیا ہے, اور ایک آن این ایوریج ایم پی اے کتنے پیسے لے کے جاتا ہے. شمیم صاحب, پاکستان کی معیشت مستحکم نہیں ہے, پاکستان مشکل وقت سے دوچار ہے, مشکل حالات میں ہے, اور سیاست داؤ پہ لگا کے ریاست کو بچانے آئے ہیں. اس کے بعد یہ سارے اقدامات, کیا کہنا چاہیں گے؟ سر ڈوب مرنے کا مقام ہے, اور کیا کہا جا سکتا ہے. قوم کو کتنا بے وقوف بنائیں گے. میں وہ لفظ نہیں استعمال کر رہا تھا جو میری زبان پہ آ رہا ہے, اس سے کہ وہ تہذیب کے دائرے سے باہر ہو جاتے ہیں, لیکن اصل میں انہی نے پاکستانیوں کو سمجھا ہوئی ہے, اور وہ ہے نہیں پاکستانی. پاکستانی بڑے باشعور لوگ ہیں, ان کو ہر بات سمجھ میں آتی ہے. جتنا ظلم کرتے جا رہے ہیں اتنا پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت اور عمران خان کی مقبولیت بڑھ رہی ہے. آپ بازار میں چلے جائیں, ہر آدمی جو ہے اپنا ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے فوراً تیار ہے. یہ اتنا ظلم کرنا روک دیجئے تو دیکھیں لاہور کے لوگ کیسے نکلتے ہیں باہر. جو پولیس نے کام دکھایا ہوا ہے وہ تو ایک ملٹری اسٹیٹ بنا دیا انہوں نے. وہ سارے غلام ہو گئے مریم کہ جو وہ کہتی ہے وہ کر دیتے ہیں, نہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ ہمیں الاؤ کرتا ہے, ہمارے کوڈ آف کنڈکٹ یا نہیں کرتا. اٹس ویری سیڈ کہ بیانڈ کانسٹیٹیوشن کر رہے ہیں. اسی لیے ضروری ہے کہ ایک نیا سوشل کانٹریکٹ لکھا جائے جس کے اندر ری ڈیفائن کیا جائے رول اداروں کے, اور جب ادارے غیر آئینی کام کریں تو اس میں قرار واقعی سزا دی جائے کہ آئندہ کوئی سوچے بھی نہیں. شمیم صاحب, پاکستان تحریک انصاف کی کے پی گورنمنٹ کے حوالے سے سوالات اٹھائے جاتے ہیں. پارا چنار والا واقعہ ہو, اس حوالے سے اس میں جو ہے وہ کل شہریار آفریدی صاحب نے بھی گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ میں صاحبزادہ حامد خان صاحب اور اس میں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بھی وہاں پہ گئے, وزٹ کیا. وہاں کے لوگ جو ہیں ان کے بیانات بڑے جو ہیں وہ زیر غور لانے والے ہیں. ان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم دونوں فریقین کو نہیں پتا ہوتا کون لوگ آتے ہیں, فائرنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور قتل و غارت شروع ہو جاتی ہے. تو یہ کے پی گورنمنٹ پہ سوالات وفاق حکومت بھی اٹھا رہی ہے, پنجاب حکومت بھی اٹھا رہی ہے, سندھ حکومت بھی اٹھا رہی ہے کہ کے پی سے یہ معاملہ جو ہے وہ سارٹ آؤٹ نہیں ہو رہا, یہ چڑھائی اسلام آباد کی طرف کر دیتے ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ کیا پاکستان کی
बॉर्डर एरियाज की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट की पुलिस के पास है, या इसके ऊपर एफसीने का रोल है, या फौज है, रेंजर्स हैं, फ्रंटियर कांस्टेबलरी है। मैं तो एक चीज जानता हूं, ये सिर्फ मसला कोरम एजेंसी का क्यों उठाया जाता है? जो फाटा के इलाके में और दूसरी एजेंसियों में हम बात हो रही है और दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं, उसके ऊपर क्यों नहीं होता? बलोचिस्तान में जो हो रहा है, तो बलोचिस्तान में कल भी 5 लोग मारे गए। इस आजकल रोजाना 5-4 लोग मामूल अफवाद के मारे शहीद मामूल हो गए। ये जो शहादतें हैं उनको इतना बांगे दौल नहीं बयान किया जाता, इससे कि उसके साथ पीटीआई नहीं जोड़ी जा सकती। कोरम एजेंसी के तमाम मामलात में क्योंकि ऊपर सूबाई हुकूमत जो है वो पीटीआई की है। भाई हमने तो नारे नहीं लगवा रहे, आपकी पुलिस फोर्स भी नारे लगाती है, हाथ में लगे, बंदों में लगे। मैं तो वो नारे यहाँ कहना भी नहीं चाहता, सारी दुनिया को पता है, दिखाए गए हैं सोशल मीडिया पे। जब सरकारी इदारों में ये फीलिंग हो जाए ये गुड तालिबान तालिबान किसने लेके आए, कि हमारा तो नहीं है। इंटेलिजेंस फेलियर ये कहना कि ना हमने गोली चलाई ना उनने गोली चलाई, तो गोली तो किसी ने चलाई ना, कोरम एजेंसी में भी चलाई। इस्लामाबाद में तो कम से कम ये तो पता है कि गोली किसने चलाई, वहां तो नहीं पता। नहीं पता तो सिर्फ एक ही नाम आता है, बैरूनी मुल्क का नासिर। बैरूनी मुल्क का नासिर में सबसे पहले रॉ आती है, उसके बाद मोसाद आती है। इन दोनों का एक वेस्टेड इंटरेस्ट है कि एक मजबूत पाकिस्तान इनके लिए बहुत तकलीफ दे। लेकिन अगर ये दोनों कोरम एजेंसी में ऑपरेशनल है और हमारी प्रीमियम एजेंसी ISI इसको डिटेक्ट भी नहीं कर सक रही, तो आई डोंट नो हाउ वी कैन कॉल दैट अ प्रीमियर एजेंसी एनीमोर। शमीम साहब, आखिर में आपसे जानना चाहूंगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन असम्बली शाजिया मरी जो हैं, वो अपनी ही इत्तेहादी हुकूमत पर बरस पड़ी और कहा कि इंटरनेट की रफ्तार का सत्यानाश किया हुआ है और वजारत बदाली का जो है वो वजारत बदाली का शिकार है। वो कह रही है कि ये कौन सी फायरवॉल है, हम किस से जवाब लें, इंटरनेट है नहीं और ये बिल डिजिटल जो है वो नेशन का लॉ ला रहे हैं। ये सिर्फ वो लॉज ला रहे हैं जिससे लोगों को और मजबूर किया जाए, और ये कहते हैं हम मीडिया में फ्रीडम है। कौन सी फ्रीडम है? देखिए, जो चीजें ये क्लेम करते हैं ये खुद ही अपने हाथों से और अपने किरदार से और अपने रवैयों से उसको खुद एक्सपोज भी होते हैं। जब ये कहते हैं कि पाकिस्तान में हमने तो गोली नहीं चलाई, तो भाई लोगों ने सारी वीडियो देखी, तो सारी कौम पूछते हैं कि गोली किसने चलाई, गोली क्यों चली। इसी तरीके से भाई आपने सारी मोटरवेज बंद कर दी, ये भी नहीं कहने की हिम्मत कि हम पीटीआई के खौफ में बंद कर रहे हैं। इसी तरह आपने पूरा इंटरनेट बंद कर दिया, ये भी नहीं कह रहे कि ये हमने पीटीआई के खौफ से बंद किया, कि वो कम्युनिकेट करेंगे आपस में, तस्वीरें जाएंगी, सारी दुनिया को पता चलेगा, आगाही बढ़ेगी। तो इनके मकासद ये बिल्कुल क्लियर कट है। देयर इज ओनली वन थिंग दे वांट, कंटिन्यूएशन ऑफ देयर रूल एट व्हाटएवर कॉस्ट। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान रहे या ना रहे, मुल्क 2 लाख हो जाए या ना हो। माजी में भी ये हुआ याहिया खान के दौर में, और आजकल याहिया खान 2 का जो है राज है। शमीम साहब, रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट के हवाले से आखिर में बस ये जान के आपसे इजाजत चाहूंगा, क्या कहना चाहेंगे? माजी में जो है वो हुकूमत की तरफ से ये इल्जाम अभी भी लगाया जा रहा है कि एब्सोल्युटली नॉर्थ से बढ़ के अब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हेल्पिंग हैंड में नजर आ रही है, अमेरिका को बुलाया जा रहा है। एक ट्वीट पे इतना खुश दिखाई दे रहे हैं कि उनकी जानिब से फ्री बानी पीटीआई के हवाले से नाम लेके उनका जो है वो ट्वीट कर दिया गया, और वो नुमाइंदा खुसूसी मुकर्रर हुए डोनाल्ड ट्रंप के मौजूदा। जी देखिए, पहली चीज तो
ہم اگر اس بات کا اظہار خوشی کرتے ہیں کہ بائیڈن سے چھٹکارا ہوا، وہ تو یہ ہے کہ واضح طور پہ بائیڈن نے اپنے کردار سے ثابت کیا کہ وہ تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف ہے، تو ہمارے لیے تو خوشی کی بات ہے۔ اچھا، ہمارا ایک بیانیہ ہے کہ فری عمران خان، اگر کوئی اور بھی یہ بات کہنے لگے کہ فری عمران خان، تو مجھے رونا چاہیے یا خوش ہونا چاہیے؟ ایک سائیکولوجیکل ہے، ہمیں خوش ہونا چاہیے۔ کیا ہمیں امریکہ پہ بھروسہ ہے؟ نہیں ہے۔ خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں، پارٹی بھی کہہ چکی ہے، ہمیں اپنے زور بازو پہ بھروسہ ہے، ہم اسی لیے احتجاج بھی کر رہے ہیں، ہم سول نافرمانی بھی کریں گے، ہمیں دوبارہ ضرورت پڑی پھر اسلام آباد آئیں گے، ہم جانوں کا نذرانہ بھی دے رہے ہیں۔ لیکن اگر کوئی ہماری حمایت کے لیے کھڑا ہوتا ہے یا تعریف کرتا ہے یا ہمارے موقف کی حمایت کرتا ہے، تو میں اس میں آنسو تو نہیں بہاؤں گا، میں خوشی ہوں گا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ فردوس شمیم نقوی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف اپنی جد و جہد جو ہے وہ جاری رکھے گی، اور دوسرا جو اس میں امریکن انوالومنٹ کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف پہ الزامات لگائے جاتے ہیں موجودہ حکومت کی جانب سے، ان کا جواب انہوں نے دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہمارا جو مطالبہ ہے وہ مطالبہ اسی کے حق میں کوئی ٹویٹ کرے گا تو ڈیفینیٹلی وہ ہمارے لیے خوشی کی ہی بات ہوگی، اور انہوں نے کہا کہ بائیڈن گورنمنٹ تھی تو بائیڈن گورنمنٹ کی جانے کی خوشی ڈیفینیٹلی ہمیں ہے، اور کیونکہ انہوں نے اپنے کردار سے یہ چیز ثابت کی کہ وہ بانی پی ٹی آئی اور پاکستان تحریک انصاف سے جو ہے وہ بالکل خوش نہ تھے، جس کی وجہ سے وہ انوالومنٹ کی گئی، اور پھر اس کے بعد نو کانفیڈنس موشن آئی، اور ریجیم چینج کے تھرو جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ گرائے گئی، یہ کہا جاتا ہے۔ اور دوسری جانب انہوں نے کہا کہ فائر وال اور انٹرنیٹ والا معاملہ، اس پہ ان کی جانب سے موقف سامنے آیا کہ یہ خود ہی جو ہے وہ انٹرنیٹ کی بندش کرتے ہیں، اظہار رائے کو جو ہے وہ بند کرتے ہیں، اور پھر خود ہی اپنے ہی چیزوں سے یہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں کہ ایکچولی یہ کیا کر رہے ہیں۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ جو پارا شنار یا قرم والا معاملہ ہے اس کو کیوں جو ہے پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے، صرف بلوچستان کے واقعات کو کیوں نہیں پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا، دیگر جگہوں پہ جو واقعات ہوتے ہیں ان کو کیوں پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا جاتا۔ دوسرا انہوں نے یہاں پہ سوال اٹھایا کہ وہاں پہ موجود جو بھی عناصر ہیں، بین الاقوامی عناصر ہیں، تو ان کو ڈیٹیکٹ کیوں نہیں کیا جاتا، اور اگر بارڈر سے لوگ کراس کر کے آتے ہیں تو پھر بارڈر سے ان کو کیوں نہیں روکا جا سکتا، وہ کیسے اندر آ جاتے ہیں، پاکستان میں اگر سہولت کار موجود ہیں تو وہ ان کو ڈیٹیکٹ کیوں نہیں کیا جاتا، تو اگر دو فری کین پاکستان میں موجود ایک دوسرے پہ فائرنگ نہیں کر رہے ہیں، ان کے جانب سے یہ کہا جاتا ہے، تو پھر تیسرا کون آ جاتا ہے جو فائرنگ کرتا ہے۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ہم اپنی یہ جدوجہد جاری رکھیں گے، سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ چلانی پڑی وہ بھی چلائیں گے، ہم دوبارہ سے اسلام آباد بھی آنا پڑا تو دوبارہ سے بھی آئیں گے، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کا کلیئر موقف ہے اور کلیئر مطالبات ہیں، ہم مذاکرات کے لیے بڑھنا چاہتے ہیں، حکومت جو ہے وہ سنجیدہ ہو تو مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان حمزہ بٹی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔